अच्छा जी, आयत के बाकी हिस्से को देखते हैं। फमा, तो जो इस्तमता तुम, जो फायदा उठाया है तुमने, बिही उनके साथ, यानी निकाह करने के बाद, मिन हुन्ना उनसे, उन औरतों से, फ़ातू हुन्ना तो दे दो उन्हें, उजूरा हुन्ना महर उनके, फरीदतन मुकर्रर किए हुए। अब एक औरत को जब निकाह में लाया गया आता है और उसको हक महर तय किया जाता है, तो जाहिर है एक मर्द का वो हक बन जाता है उसके ऊपर। तो इस वजह से उसके लिए ज़रूरी हो जाता है कि वो तमाम हकूक पूरे करने से पहले उन औरतों के मेहर अदा करे। इन्ना बेशक बिलाशुबा अल्लाह, अल्लाह ताला काना हमेशा से है, अलीमन हकीमन बहुत इल्म वाला, बहुत हिकमत वाला। तो यहाँ पे फा हरफ अतफ आ रहा है और माँ शर्तिया है। माँ शर्तिया फेल मुजारे को मजूम करता है, लेकिन अगर फेल माजी का हो तो वो उसके ऊपर कोई असर नहीं करता। तो आगे आ रहा है फेल माजी जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा। एक बाब में जाके इसमें कुछ इजाफी वर्ड आए हैं। मीम ता आइन इसका रूट वर्ड है, और ये अंतुम की ज़मीर इसके अंदर फाइल है। यानी कौन लोग होंगे जो फायदा उठाया तुमने, बिही साथ उनके, किनके, उन औरतों के साथ। ये में जो है ना, बी हरफ जार और ही मुरक्कब जारी का पैटर्न आ रहा है। मिन हुन्ना उनसे, यानी कि महरों के साथ। ये भी निकाह के लिए इशारा कर रहा है, और मिन हुन्ना उनसे, उन औरतों के साथ। ये दोनों ही मुरक्कब जारी बनेंगे, क्योंकि इनमें कोई ऐसी चीज नहीं है कि जो सिफ्त की तरफ इशारा कर रही हो। फ़आतू हुन्ना, तो यहाँ से जवाब शर्त शुरू होगा। आतू उनको दे दो, फेले अमर जमा मुज़क्कर हाजिर का सीगा है। हुन्ना, हुन्ना उन औरतों की तरफ इशारा है, जो मफऊल बनकर आएगा। यहाँ जमा मुन्नस गायब की ज़मीर आई है, इस तो इसको हम मफऊल बिही बनाएंगे। आतू फेल का हमजा ताया रूटवर्ड के साथ। उजूराहुन्ना महर उनके, उजूराहुन्ना मुरकब इजाफी का पैटर्न जो कि फाइल बनकर आ रहा है। आतू फेल का, उनके महर उनको दे दो। फरीदातन जो कि मुकर्रर किए हुए थे, फाराद्वाद रूटवर्ड के साथ। ये मंसूब इसम मफूल बन जाएगा फेल के लिए। तो इस तरीके से फेल फाइल मफऊल जुमला फेलिया मुकम्मल हो जाएगा। असल में जुमला फेलिया दो ही तरह का जुमला होता है। या तो फिर माजी से बनने वाले जुमले जिनमें कोई खबर पाई जा रही हो, और इसी तरीके से फिर मुजारा के बनने वाले जुमले जिनमें कोई खबर पाई जा रही हो। इनके अलावा भी कुछ तरीके से जुमले बनते हैं। हमने देखा है ना कि अगर जुमला इसमिया हो शुरू में तो इसम, और फेल हो तो शुरू में फेलिया। लेकिन कुछ जुमले ऐसे भी होते हैं जो एक थर्ड कैटेगरी में आते हैं। तो इंशाल्लाह ताला आहिस्ता आहिस्ता हम उनको भी देखेंगे कि तीसरी कैटेगरी कौन सी है जुमला इसमिया और जुमला फेलिया के बाद। तो ये शर्त और जवाबी शर्त मिलकर जुमला फेलिया शर्तिया बन जाएगा। वला और नहीं है, वाव हरफ अतफ है, ला लाए नफी जिन्स है। जुनाह कोई गुनाह, इस्मु लाए नफी जिन्स जिसका इराब मंसूब होगा। जीम नून हा इसका रूट वर्ड है। अलैकुम तुम पर, अलैकुम मुरक्कब जारी का पैटर्न हो गया, जो कि खबरू लाए नफी जिन्स को बनाएगा। और हम आगे देखेंगे कि यानी ला का इसम और ला की खबर दोनों मिलके असल में जुमला तो इस्मिया ही बनते हैं। ठीक है, ये चीजें आती जुमला इस्मिया के ऊपर ही हैं। फी माँ उसमें, जो फी हरफे जार है और माँ मौसूल का है, तो ये मुरक्कब जारी का पैटर्न बनेगा, जो कि माँ मौसूल अपने सिले को साथ लेकर आएगा। तो माँ मौसूल का सिला बनाते हैं तुम, जिस पर तुम राजी हो जाओ। रा द्वाद वाव रूट वर्ड के साथ। फेल है माजी का और जमा मुजक्कर हाजिर का सिगा है। ये सिला बन जाएगा अपने मुतअल्लिक के साथ। बी हरफे जार है, और ही जो है इसके साथ मजरूर ज़मीर आ गई वाहिद मुजक्कर गायब की। ये जो है मुरक्कब जारी का पैटर्न मुतअल्लिक तराबई तुम फेल के, मिन बादिल फरीदाती बाद मेहर अदा करने के। मिन हरफे जार है और बादिल फरीजाती जो है मुरक्कब इजाफी का पैटर्न है। बादी एक ज़र्फ है
اور ظرف اور یعنی ایک اسم ہوتا ہے کہ یہ دونوں بھی اسم ہیں، اور پھر من حرف جار سے مجرور ہو کے مرکب جاری کا یہ پیٹرن بن گیا، یہ بھی متعلق فعل کے ہی بن جائے گا، تو جو کہ ما موصول کا صلہ ہے، تو یہ موصول صلہ بھی فی حرف جار سے مجرور ہو کے لائے نفی جنس کی دوسری خبر بن جائے گا، ٹھیک ہے۔ انا، بے شک، انا حرف ناصبہ ہے، مشبہ بالفعل ہے، اللہ اسم انا ہے، انا کا اسم منصوب ہوتا ہے، اور کانا ہمیشہ سے ہے۔ اب انا کی خبر کو دیکھیں گے، کانا فعل ماضی ناقص ہے، واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، ہوا کی ضمیر اس کا اسم کانا ہے، کانا کا اسم مرفوع، چونکہ اندر کی جو ضمائر ہوتے ہیں نا، جو جن کو ہم مستتر ضمائر یا چھپی ہوئی کوئی ضمیر جو کوئی کسی کے اندر موجود ہوتی ہے، تو وہ ہمیشہ مرفوع حالت کی ضمیر ہوتی ہے، تو کانا کے اندر ہوا کی ضمیر اس کا اسم کانا ہے، جبکہ کانا کی خبر منصوب ہوگی علیمن حکیمن، یہ خبرین ہیں، دو خبریں ہیں، علیمن ایک خبر ہے اور حکیمن دوسری خبر ہے، کیونکہ کبھی بھی دو جو صفات ہوتی ہیں نا وہ مرکب نہیں بنتی، یہ مفرد ہی رہتی ہیں، تو یہ خبرین بنیں گی، خبر ون خبر ٹو، کانا اپنی اسم اور اپنی خبر کے ساتھ جملہ اسمیہ بن گیا، ویسے تو یہ فعل ہے، فعل سے جملہ شروع ہو رہا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی چونکہ یہ جملہ اسمیہ کے اوپر کام کرتا ہے نا، تو ہم اس کو اس طریقے سے کہتے ہیں کہ یہ جملہ اسمیہ پہ آ رہا ہے، اور یہ بن گیا خبرو انا، یہ انا، اور پھر انا اپنے اسم اور اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا، تو یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے کہ جب کسی عورت کو نکاح میں لیا جاتا ہے نا، اس کا مہر مقرر کر دیا جاتا ہے، وہ مہر کے ذریعے پھر آپ کے اوپر حلال ہو جاتی ہے، تو پھر آپ نے مہر ادا کر دیا ہے تو پھر آپ اس عورت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، یہ اللہ رب العزت کا ایک نظام ہے، ایک گھر کو تشکیل دینے کا، ایک معاشرے کو تشکیل دینے کا، اور پھر اللہ رب العزت نے ساتھ ہی جو ہے وہ یہ بھی بتا دیا کہ جب جتنا بھی کسی انسان کی گنجائش ہو، یعنی کہ جب کوئی انسان اپنی گنجائش کے مطابق مہر ادا کرنے کے بعد اس عورت کو اپنے استعمال میں لے آتا ہے، اپنے ساتھ اس کا ایک رشتہ بنا کے گھر ایک معاشرے کو تشکیل دیتا ہے، تو پھر کوئی اس کے اوپر گناہ نہیں ہوتا، اور اللہ تعالی ہمیشہ سے علم رکھنے والا ہے، حکمت والا ہے، یہ اللہ رب العزت نے جتنے بھی جو بتایا ہے نا ہمیں کس طریقے سے اللہ پاک نے عورتوں کے ساتھ یہ پورے رشتے حرام اور حلال کے، اور یہ تمام چیزیں جتنی بھی ہم نے پیچھے پڑھی ہیں، تو اللہ رب العزت کی حکمتیں ہیں گھروں کو بنانے میں، ایک عورت کو عزت دینے میں، ایک عورت کے ساتھ یہ حق مہر کا ایک فرض کر دینے سے اس عورت کو حاکمیت دی گئی ہے، چنانچہ ہم یہاں پہ اگر یہ بھی دیکھتے ہیں نا کہ عورتوں کو ایک محکوم بنانے کا سلسلہ ہے، جہاں پہ آپ دیکھیں کہ ایک انفرادی عورت کی شخصیت ہوتی ہے نا، جیسے ہی اس کی شادی ہوتی ہے تو وہ ایک محکومانہ انداز میں اس کے اوپر حکومت کی جاتی ہے، تو اللہ رب العزت نے عورت کو یہاں پہ جو حق مہر دینے کا ایک فرض ہے نا، جو اللہ رب العزت نے فرض کیا ہے، وہ عورت کی عزت کو بڑھانے کے لیے ہے، کہ عورت کی عزت ایک قیمتی چیز ہے، جب آپ اس کے مالک بنتے ہو تو پھر ایک اس کو یہ عزت دینے کا طریقہ بتایا گیا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی اس میں کیا حکمتیں ہیں، بلا شبہ اللہ رب العزت بہت زیادہ علم والا، بہت حکمت والا ہے، تو یہ عین لام میم اور ہا کا میم اللہ رب العزت کی دو صفات کے روٹ ورڈ ہے۔ یہاں پہ اس آیت کو مکمل کرتے ہیں، نیکسٹ